गुलाब की झील गांव के किनारे पर वाक़ थी। ये झील किसी भी इंसान के दिल की ख्वाहिश पूरी करने की जादुई ताकत रखती थी, लेकिन इसकी ताकत एक खास परी चांदनी के हाथ में थी। गांव वाले झील की तरफ इंतहाई एहतराम से देखते थे, और जब भी चांदनी रात होती झील की सतह पर जादुई रोशनी फैल जाती थी। कहते थे कि झील के पानी में एक जादू की परी रहती है जो सिर्फ उनकी मदद करती है जो इसकी ताकत को समझने की कोशिश करते हैं। गांव के लोग झील के बारे में मुख्तलिफ कहानियां सुनाते थे। उन कहानियों में सबसे ज्यादा मशहूर वो थी जिसमें कहा जाता था कि अगर कोई इंसान झील के करीब जाकर दिल से दुआ करे तो परी इसकी एक ख्वाहिश पूरी करती है। लेकिन ये झील की ताकत इसके चैलेंजेस के बगैर नहीं मिलती थी। ज़ोहरा एक गरीब लड़की थी जो एक छोटे से गांव में रहती थी। इसके वालिद का इंतकाल हो चुका था और उसकी मां एक संगीन बीमारी में मुब्तला थी। गांव के तमाम डॉक्टरों ने इसकी मां का इलाज करने से इनकार कर दिया था और ज़ोहरा की हालत इंतहाई परेशान कुन हो गई थी। ज़ोहरा ने सुना था कि झील में जादुई ताकत है और वो ये यकीन करने लगी थी कि ये ताकत शायद इसकी मां को बचा सकती है। एक रात जब चांदनी की रोशनी पूरे आसमान पर फैल रही थी, ज़ोहरा ने फैसला किया कि वो झील तक जाएगी और अपनी मां की सेहत के लिए दुआ करेगी। ज़ोहरा ने अपनी मां को कहा कि वो झील जा रही है और वो किसी न किसी तरह झील का राज खोलेगी। ज़ोहरा ने गांव के किनारे से झील की तरफ कदम बढ़ाया। रात का वक्त था और चांद की रोशनी झील पर छा रही थी जो झील को एक ख्वाबनाक मंजर दे रही थी। ज़ोहरा का दिल धड़क रहा था, लेकिन इसने अपनी मां के लिए हिम्मत जमा की और झील तक पहुंचने के लिए सफर जारी रखा। झील के किनारे पहुंचते ही ज़ोहरा ने झील के पानी में गुलाबी रंग की चमक देखी। अचानक पानी में एक चमकती हुई रोशनी उभरी और एक खूबसूरत परी का ज़हूर हुआ जिसका जिस्म चांदनी की मानिंद नर्म और चमकदार था। इस परी की आंखें गहरी चांदनी जैसी चमक रही थीं और उसकी मौजूदगी में झील का पानी और ज्यादा खूबसूरत लग रहा था। परी ने ज़ोहरा की तरफ मुस्करा कर कहा, तुम यहां क्यों आई हो? तुम्हें मेरी मदद की जरूरत है? ज़ोहरा ने हौसले से जवाब दिया, मेरी मां बहुत बीमार है और मैं चाहती हूं कि आप मेरी मदद करें। क्या आप मेरी मां की बीमारी का इलाज कर सकती है? परी ने इसकी तरफ गहरी नजर डाली और कहा, अगर तुम मेरी मदद चाहती हो तो तुम्हें मेरी 3 आजमाइशों से गुजरना होगा। हर एक आजमाइश तुम्हारी हिम्मत, मोहब्बत और कुर्बानी की जांच करेगी। अगर तुम उनमें कामयाब हो जाती हो तो मैं तुम्हारी मां को बचा सकती हूं। पहला चैलेंज था कि ज़ोहरा को झील के पानी में गौता लगाना पड़ा क्योंकि झील की गहराई में एक कदीम गार छिपे हुआ था जहां झील की असल ताकत रखी थी। ज़ोहरा का दिल खौफ से धड़क रहा था क्योंकि झील का पानी बहुत सर्द और गहरा था। मगर इसने हिम्मत जमा की और गार की तरफ बढ़ना शुरू किया। पानी के अंदर ज़ोहरा की सांसें राकने लगे, मगर इसने अपने खौफ को शिकस्त दी और गार तक पहुंच गई। गार की दीवारों पर एक कदीम इबारत लिखी हुई थी, सिर्फ वही झील की असल ताकत तक पहुंच सकता है जो अपने खौफ को शिकस्त देता है। ज़ोहरा ने अपनी तमाम तर हिम्मत जमा की और इस इबारत को छुआ। जैसे ही इसने इबारत को छुआ, झील की लहरें पुरसुकून हो गईं और उसके बाद ज़ोहरा गार के अंदर दाखिल हो गई। वहां एक पुराना खजाना छुपा हुआ था जिसकी रोशनी झील की ताकत को जाहिर करती थी। ज़ोहरा ने झील के किनारे पहुंचने के बाद आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाए और उसकी नज़रें झील के शफाफ पानी में गुम हो गईं। इसी दौरान एक जख्मी बली उसके सामने आकर गिर गई। बली की हालत बहुत खराब थी, इसका जिस्म कुचला हुआ और खून में डूबा हुआ था। ज़ोहरा ने फौरन इसकी हालत देखी और दिल में सोचा, मेरे पास वक्त नहीं है, मैं अपनी मां के लिए झील की ताकत को तलाश करने निकली हूं, लेकिन क्या मैं यहां राकूं और इस बली की मदद करूं? इस लम्हे में ज़ोहरा के दिल में एक बहुत बड़ा सवाल आया, क्या मेरे लिए मेरी मां की जिंदगी के मुकाबले में इस बली की जिंदगी अहम है? इसने सोचा कि झील तक पहुंचना, इसकी मां की जिंदगी के लिए जादू हासिल करना सब कुछ था, लेकिन इस बली की तकलीफ से इनकार करना, क्या ये वाकई सही होगा? बली ने इसकी तरफ देखा, इसकी आंखों में मायूसी और दर्द था। ज़ोहरा ने दिल में फैसला किया कि वो इस बली की मदद करेगी क्योंकि इसकी हमदर्दी और मोहब्बत की ताकत ही असल में झील की ताकत को खोल सकती है। ज़ोहरा ने फौरन बली को गोद में उठाया और उसके जख्मी जिस्म पर मरहम लगाया। इसके हाथों में इतनी मोहब्बत और दर्द था कि बली ने सुकून का सांस लिया और उसके जिस्म में जिंदगी की एक नई लहर दौड़ने लगी। बली की आंखों में एक खास चमक थी, जैसे वो ज़ोहरा की मोहब्बत और हमदर्दी का शुक्रिया अदा कर रही हो।
بلی نے نرمی سے کہا، تم نے میری زندگی بچائی اور اب تمہیں جھیل کی اصل طاقت کا راز ملے گا۔ تمہاری ہمدردی اور محبت ہی وہ قوت ہے جو جھیل کی طاقت کو آزاد کرتی ہے۔ زہرا نے بلی کو تھوڑی دیر تک گود میں رکھا اور پھر اس کی آنکھوں میں شکرگزاری کی جھلک دیکھی۔ وہ جان گئی کہ اس کے دل میں موجود ہمدردی اور محبت ہی جھیل کی طاقت کا راز ہے۔ یہ لمحہ زہرا کے لیے ایک اہم سبق تھا۔ وہ جان چکی تھی کہ صرف جادوئی طاقت ہی انسانوں کو کامیاب نہیں کرتی، بلکہ وہ محبت، ہمدردی اور دوسروں کی مدد کا جذبہ ہے جو ہمیں کامیابی کی طرف لے جاتا ہے۔ یہ حقیقت زہرا کے دل میں گہری بیٹھ گئی اور اس نے فیصلہ کیا کہ جھیل کے راز کو حل کرنے کے بعد وہ ہمیشہ اپنی زندگی میں دوسروں کی مدد کرے گی۔ آخری چیلنج زہرا کے لیے سب سے مشکل اور اہم تھا۔ چاندنی پری نے کہا، اگر تم اپنی ماں کی زندگی کے لیے کچھ قربان کر سکو تو میں تمہیں وہ طاقت دے سکتی ہوں جس کی تمہیں ضرورت ہے۔ زہرا کا دل دھڑک رہا تھا۔ اس نے سوچا، کیا میں اپنی سب سے قیمتی چیز قربان کر سکتی ہوں؟ کیا مجھے اپنی خواہش، اپنے خواب اور اپنی تمام خوشیوں کو قربان کر دینا چاہیے؟ زہرا کے لیے سب سے قیمتی چیز اس کی ماں کی محبت اور اس کی اپنی زندگی کے خواب تھے۔ اس کی ماں کی زندگی بچانا اس کے لیے سب سے بڑی ترجیح تھی، لیکن اس کے ساتھ ہی وہ جانتی تھی کہ اس کا اپنا دل بھی کچھ چاہتا ہے۔ وہ ایک دن اپنی ماں کو صحت مند دیکھنا چاہتی تھی، مگر اس کا دل یہ بھی چاہتا تھا کہ وہ اپنی زندگی میں کچھ اپنی بھی کامیابیاں حاصل کرے۔ چاندنی پری نے اسے سخت لہجے میں کہا، تمہیں اپنی سب سے قیمتی چیز قربان کرنی ہوگی۔ اگر تم اس میں کامیاب ہو تو میں تمہاری ماں کی زندگی بچا سکتی ہوں۔ زہرا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ جانتی تھی کہ اس کے پاس اب ایک ہی راستہ تھا۔ اس نے اپنے دل کی سن کر فیصلہ کیا کہ وہ اپنی سب سے قیمتی چیز یعنی اپنی ذاتی خواہشات، خواب اور اس کا اپنا فطری مستقبل اپنی ماں کی زندگی بچانے کے لیے قربان کرے گی۔ زہرا نے اپنی تمام خواہشات اور خوابوں کو اس لمحے میں جھیل کے پانی میں ڈبو دیا۔ اس کے دل میں ایک گہری تسکین تھی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس کی قربانی کا نتیجہ اس کی ماں کی زندگی بچانے کی صورت میں سامنے آئے گا۔ چاندنی پری نے زہرا کی قربانی کو سراہا اور کہا، تمہاری قربانی نے تمہیں جھیل کی طاقت کا راز دیا ہے۔ اب تمہاری ماں کی زندگی بچ جائے گی اور تم نے جو کچھ قربان کیا ہے وہ تمہیں کبھی بھی یاد رکھا جائے گا۔ یہ لمحہ زہرا کے لیے ایک نیا آغاز تھا۔ اس نے سیکھا کہ قربانی انسان کی سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے۔ زندگی میں کبھی کبھار ہمیں اپنے ذاتی خوابوں اور خواہشات کو دوسروں کے فائدے کے لیے قربان کرنا پڑتا ہے، اور یہ قربانی ہماری زندگی کا سب سے بڑا تحفہ بن جاتی ہے۔ زہرا کی قربانی نے جھیل کی جادوئی طاقت کو آزاد کیا۔ چاندنی پری نے اپنی تمام طاقت کو استعمال کیا اور زہرا کی ماں کی زندگی بچا لی۔ زہرا گاؤں واپس آئی اور جب اس نے اپنی ماں کو صحت مند دیکھا، اس کے دل میں ایک عجیب سکون تھا۔ اس نے اپنی ماں کی زندگی بچانے کے لیے جو قربانی دی تھی وہ اب اس کی زندگی کا سب سے قیمتی حصہ بن گئی تھی۔ گاؤں والے زہرا کی قربانی اور ہمت سے بہت متاثر ہوئے۔ وہ جان گئے کہ جھیل کی اصل طاقت صرف جادوئی اشیاء میں نہیں ہوتی، بلکہ وہ انسان کے دل میں چھپی ہوئی ہوتی ہے، جو محبت، ہمدردی اور قربانی کے ذریعے ظاہر ہوتی ہے۔ زہرا نے اپنے تجربے سے سیکھا کہ زندگی میں سب سے بڑی طاقت انسان کے دل میں ہوتی ہے، اور وہ جو دوسروں کے لیے قربانی دیتا ہے اسے کبھی بھی ناکامی کا سامنا نہیں ہوتا۔